अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सरापर खिताब से मुखातिब है इमरान खान और बुशरा बीबी को 14 और 10 साल की सजा तोशाखाना नैब केस में हो गई है। लेकिन मैं देख रहा था कि बैनुल अक़वामी इदारे और ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल आज किसी से पूछ रहे हैं कि चुल्लू भर पानी कहां से मिलेगा। वो बैनुल अक़वामी इदारे जो पाकिस्तान के अदलिया के बारे में गलत फहमियां, जाली इंफॉर्मेशन फैलाते हैं कि पाकिस्तान की अदालतें दुनिया के 130वें नंबर पर हैं। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल दुनिया सबसे झूठ बोलता है कि पाकिस्तान की अदालतें करप्ट तरीन 2 नंबर 3 इदारा है। आज वो चुल्लू भर पानी ढूंढ रहे होंगे ताकि डूब कर मर जाएं। यानी दुनिया में ये कहां पर होता है? सिर्फ बॉलीवुड की फिल्म जॉली LLB 2 में हुआ था कि जहां पर एक मोटा सा जज गोलियां खाकर रात 12 बजे तक बैठकर उसने अदालत लगाई थी। और यहां पर हुआ है कि जहां पर अडयाला जेल के अंदर जज अबू अल हसनात जुल्करनैन और जज बशीर साहब तो बेहोशी के बावजूद होश में आकर दोबारा से अदालत के अंदर पहुंचे। कोई पता नहीं अस्पताल से आए, किधर से आए हैं। इन्होंने 16-16 घंटे 14-14 घंटे अदालतें लगाई हैं, रात 12-12 बजे तक काम किया है। तो दुनिया में ऐसा कहां पर होता है कि 130वें नंबर की अदालत, करप्ट तरीन अदालत, 2 नंबर 3 अदालतें इतनी देर तक काम करें और इंसाफ की दूध और शहद की नहरें बहा दें, इंसाफ बिल्कुल थोक के हिसाब से पाकिस्तान में बेचना शुरू कर दें। तो ये मेरी समझ से बाहर है कि कौन से बैनुल अक़वामी इदारे हैं और ये क्या बातचीत कर रहे हैं। आज तारीख रकम हुई है एक और अदालती काले स्याह फैसले की। तारीख रकम हुई है कि पाकिस्तान ने अपनी तारीख से कुछ नहीं सीखा और पाकिस्तान अगेन वही कलाबाजियां, वही चीजें रिपीट कर रहा है जिनसे दुनिया अब बहुत ज्यादा आगे चली गई है। तोशाखाना केस में इमरान खान और बुशरा बीबी को सजा हुई है, लेकिन एक चीज जो पाकिस्तान के तमाम तर तजियाकार कह रहे हैं, अब जब से ये फैसले आए हैं, आप अगर रिएक्शन देखें इमरान खान के जो मुखालिफ है, जो इमरान खान के अगेंस्ट है, जो चाह रहे हैं कि इमरान खान को सजा हो, जिनकी इमरान खान के साथ खुन्नस है, उन साफियों के चेहरे भी देखे और उन शख्सियात के चेहरे भी देखे, आपको उनके चेहरों के ऊपर भी एक खालीपन नजर आएगी, एक मायूसी नजर आएगी। क्योंकि उनको भी पता है कि जनाब ये मामला ठीक नहीं हुआ। जो खान को कुड़के लगनी चाहिए थी, कुड़के ठीक से लगी नहीं है। असल में खान खेल ठीक गया है। इमरान खान इन्हें इतना डेस्परेट कर गया, इतना प्रोवोक कर गया कि ये इतने ज्यादा तैश में आ गए, इतने ज्यादा गुरूर में आ गए, इतनी ज्यादा उजरत में आ गए, इतनी ज्यादा तेजी में आ गए कि ये वो कांड कर बैठे हैं कि जो कभी भी इसको जस्टिफाई नहीं कर सकते। यानी पाकिस्तान और दुनिया भर में कहीं पर भी साबित नहीं हुआ कि इमरान खान ने साइफर में कुछ गलत किया था। कहीं पर भी यह साबित नहीं हो सका कि तोशाखाना में इमरान खान ने कुछ गलत किया था। बल्कि जो ट्रायल है, जो जजेस हैं, जो अदालतें हैं, वो खुद क्वेश्चनेबल हो गई हैं कि जनाब ये सारा कुछ हुआ क्या है, ये मामलात सारे किस तरह से चलाए गए हैं। ना जिरा का हक मिला है, ना उन्हें को बात करने दी गई है, ना इमरान खान के वकला को अंदर जाने दिया गया है। गन पॉइंट पर उन गरीबों को रोककर ये फैसले दूसरी तरफ सुना दिए गए हैं। तो वेल प्लेड इमरान खान, अगेन कप्तान ठीक खेल गया है। और इमरान खान के जो मध्य मुखालिफ है, जो उनके खिलाफ कुव्वतें हैं, परेशान हो गई हैं, चूंकि खान उन्हें हल्का हल्का मैसेजिंग के जरिए प्रोवोक करता, इंस्टिगेट करता कि जनाब कुछ ऐसा करें, जल्दी में करें, कुछ ऐसा करें कि वो अपनी शिकस्त को देखकर, अपनी ताकत के जोम में, तैश में आकर कुछ ऐसे इकदाम करें। अब सिर्फ इसकी टाइमलाइन देखें, द इकोनॉमिस्ट के आर्टिकल से ये गेम शुरू होती है कि जहां से इन्हें फा पड़ना शुरू हुआ। उसके बाद संडे वाले दिन जो पाकिस्तान में रैली निकलती है, जो ही संडे वाले दिन पूरे पाकिस्तान में इमरान खान होती है, उसके बाद जनाब कहा कि जनाब बस हो गई है और बर्दाश्त नहीं कर सकते, कान फट रहे हैं, पर्दे फट रहे हैं, इतनी ज्यादा आवाजें नहीं सुन सकते। फौरी तौर पर मुअज़्ज़ज़ जज साहब को 12 घंटे 13 घंटे बिठाकर यानी तबाही निकाली गई। उन्होंने एक फैसला सुनाया, दूसरे जज साहब बेचारे बेहोश हो गए। यानी जज बशीर साहब, उनकी सेहत खराब है, ठीक नहीं है, गोलियां खानी थी, घर जाना था, टाइम पर रोटी खानी थी, कुछ भी नहीं हुआ। बैठ बैठकर बेचारा बेहोश हुआ। और फिर उसके बाद आज सुबह आकर उन्होंने फौरी तौर पर फैसला सुना दिया है। अहम तरीन बात जो कोर्ट से रिपोर्ट हो रही है वो ये हो रही है कि जज बशीर साहब ने खान साहब को बुलाया और खान साहब को बुलाकर कहा कि इमरान खान साहब 342 का जो आखिरी स्टेटमेंट होती है, यानी जज साहब बुनियादी तौर पर जो अक्यूज्ड होता है उसके सामने रखते हैं कि जनाब ये गवाहान ने आपके बारे में कहा है, ये सारा ट्रायल चला है, आपकी फाइनल स्टेटमेंट क्या, आपका फाइनल आर्गुमेंट क्या, उसके बाद मैं फैसला सुनाऊं। तो 342 के स्टेटमेंट किधर है? खान साहब ने कहा जनाब मुझे तो यहां पर बुलाया गया हाजिरी लगवाने के लिए, असल में जो जेल के हुकाम हैं वो इमरान खान साहब के पास गए और जाकर कहा कि आकर 342 का बयान जमा करवाएं। तो खान ने कहा कि मेरे वकला जब तक नहीं आते तब तक मैं नहीं जमा करवाऊंगा। तो इस पर जेल के हुकाम ने खान साहब से चालाकी की और कहा कि आप सिर्फ हाजिरी लगवा दें, उसके बाद आपके वकला आ जाएंगे तो आप जमा करवा लीजिएगा। खान वहां पर क्या, जज साहब ने कहा 342 का बयान जमा करवाएं। खान ने कहा जज साहब मेरे वकला आने दें, आधा घंटा रहता है, आधे घंटे में वकला आ जाएंगे तो उसके बाद मैं वकला से डिस्कस करके सबमिट करवा देता हूं। जज बशीर साहब ने कहा नहीं खान साहब जल्दी करें, हमारा वक्त जाया ना करें। तो खान साहब ने कहा जनाब कौन सा वक्त जाया, आप ज़ाहिर इन्हीं मामलात के लिए यहां पर आए हुए, थोड़ा सा वेट कर लें। खान वापस चला गया, लेकिन पीछे जज साहब ने फैसला सुना दिया कि तोशाखाना में खान को 14 साल की सजा, बुशरा बीबी को 10 साल की सजा। बुशरा बीबी अब रास्ते में है। अब ये वही खातून है जिसके बारे में गलीज तरीन प्रोपेगेंडा किया गया। इस खातून ने भी वफादारी की एक मिसाल कायम कर दी है। ये खातून भी एक पहाड़ बनी है, सब्र का एक पहाड़ बनी, इस्तिकामत का एक पहाड़ बनी है। वो खातून मुंह से नहीं बोली,
اس کے منہ سے چوں نہیں نکلی, اس کے منہ سے آواز نہیں نکلی, وہ صرف خان کے ساتھ کھڑی رہی. اس نے اپنی آنکھیں بھی نہیں اونچی کی, اس نے اپنا سر جھکائے رکھا, اس نے اپنا جو اس کے پردے کے اوپر ٹارگٹ کیا گیا, اس کے جو مذہبی رجحان کے اوپر ٹارگٹ کیا گیا, اس کی ذاتیات کے اوپر, اس کے شوہر کو, سابق شوہر کو بلیک میل کر کے بازو مروڑ کر اس کے کریکٹر اسیسینیشن کروائی گئی. یہ ذات کے اوپر, شخصیات کے اوپر حملے ہوتے ہیں. اب یقین مانیں کہ کیسز بنانا کچھ بھی کر لیں, لیکن عمران خان کو جس طرح سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں گریبان میں ہاتھ ڈالا گیا تھا, اور بشرا بی بی کی جس طرح سے کریکٹر اسیسینیشن, ذاتیات کے اوپر بیڈ روم کی باتیں جس طرح سے جاوید چودھری نے ایک پکا منہ بنا کر, ایک عجیب سا منہ بنا کر باتیں کی ہیں, یہ بہت مشکل ہوتا ہے یہ چیزیں برداشت کرنا, یہ چیزیں سہ جانا. لیکن وہ خاتون برداشت کر گئی, وہ عورت برداشت کر گئی, وہ خان کے ساتھ کھڑی رہی. اور ان کے وکلا یہ باقاعدہ ٹویٹ کر رہے ہیں کہ ہم راستے میں تھے اور بشرا بی بی کو بتایا گیا کہ آپ کو 10 سال کی سزا ہو گئی ہے, تو بہتر یہی ہے کہ یہاں سے واپس چلتے ہیں. وکلا موجود ہیں, پلان ڈسکس کرتے ہیں, ری اسٹریٹجائز کرتے ہیں. پولیس کو آنے میں 2 ڈھائی 3 گھنٹے لگ جائیں گے, تو اس کے بعد آپ چلے جائیے گا, آپ پولیس کے ساتھ یا جو بھی وکلا لائے عمل بنائیں گے, یا ایک سٹیٹمنٹ بھی دے دیں میڈیا کی. انہوں نے اپنے وکلا کو کہا کہ بالکل نہیں, خان لڑ گیا ہے, خان ان سے بھڑ گیا ہے, خان جیل کے اندر ہے, میں ایک قدم بھی پیچھے نہیں ہٹوں گی, گاڑی اور تیز کرو اور جلدی سے مجھے اڈیالہ جیل کے اندر پہنچاؤ. ابھی جب میں یہ ویڈیو کر رہا ہوں, اطلاعات کے مطابق بشرا بی بی اڈیالہ جیل کے اندر بیٹھی ہوئی ہیں, اپنی گرفتاری کا انتظار کر رہی ہیں. یعنی اس نے دونوں ہاتھ ایسے کر کے اس نے گرفتاری قبول کر لیا کہ جناب آ جاؤ, لگا لو ہاتھ کڑیاں, میں اس بندے سے بے وفائی نہیں کروں گی. اور وہ صافی تو نہیں کہہ سکتے, بہروپیے, وہ سارے بہروپیے جو ٹیلی ویژن کے اوپر بیٹھ کر باقاعدہ سے ایک نیریٹو بلڈنگ کرتے رہے کہ بشرا بی بی عمران خان کے خلاف سٹار گواہ بن جائیں گی, خان سے دھوکا کر جائیں گی, آخر میں بشرا بی بی اسے ڈچ کرے گی, آخر میں بشرا بی بی اسے دھوکا کرے گی. تو ایسا نہیں ہوا. وہ ایک دفعہ پھر ان کے ساتھ کھڑی ہو گئی ہے, اور اڈیالہ جیل کے اندر بہرحال بشرا بی بی موجود ہے, اور سختی سے وکلا کو کہا کہ جلدی مجھے وہاں پر پہنچائیں, کیونکہ خان کو اگر سزا ہوئی ہے تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہم بھی خان کے ساتھ سزا کاٹیں گے. اب معاملہ یہ ہے کہ توشہ خانہ میں عمران خان کے اوپر ایک نیریٹو بنایا جائے گا کہ اس نے خانہ کعبہ کی گھڑی بیچ دی, ہوئی وہی گھڑی ہے جس کو جا کر سلیم صافی صاحب پپیاں کرتے رہے, اونٹوں کے ساتھ لگا کر چومتے رہے باقاعدہ سے. حالانکہ جو مقدس جگہ ہیں ان کے اکثر ڈیزائنز بنے ہوئے آپ کو کچھ بھی مل سکتا ہے پاکستان میں یا دنیا بھر میں, لیکن ظاہر ایک نیریٹو بنانا ہے اور اس میں اسلام کا بھی استعمال کرنا ہے جو کہ پاکستان میں ہوتا ہے. ثاقب بشیر صاحب جو پرومیننٹ رپورٹر ہیں, جرنلسٹ ہیں, ون آف دا بریلینٹ پرسنالٹی, وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو گفٹ تھا اس کی جو اصل مالیت ہے وہ 1.80 کروڑ تھی. خان نے 90 لاکھ روپے دے کر یہ توشہ خانہ سے لیا ہے, لیکن جو دبئی کی انڈین اوریجن کی کمپنی ہے اور انڈین بندہ ہے دبئی میں, اس نے تصویر دیکھ کر اس گفٹ کی قیمت لگائی ہے تقریباً 3 ارب روپے اس گفٹ کی. یعنی اس جو گفٹ ہے اس کی تصویر اس کی قیمت اس نے تصویر دیکھ کر اس نے قیمت لگائی ڈائمنڈز کی, اور کہا جا رہا ہے کہ ڈائمنڈز کو اس نے گرام میں اس کی قیمت لگائی, حالانکہ کیرٹ میں ہوتی ہے لیکن اس نے گرام میں قیمت لگا کر اس کی 3 ارب روپے اس نے کہا کہ قیمت ہے, اور اس طرح سے معاملات کو چلایا گیا ہے. جرا نہیں کرنے دی گئی, سوالات نہیں پوچھنے دیے گئے, کراس ایگزامینیشن بالکل نہیں ہوا ہے, ایک فضول قسم کا پروسیس ہے جسے فالو کیا گیا ہے. تو یہ کیس سٹینڈ نہیں کر سکتے دنیا کے کسی بھی عدالت میں. بلکہ آج ڈیبیٹ یہ ہو ہی نہیں رہی کہ عمران خان کو سزا کن بنیادوں پر ہوئی ہے یا الزامات کیا تھے. ڈیبیٹ یہ ہے, ڈسکشن یہ ہے کہ جج صاحب نے پروسیس ہی فالو نہیں کیا. یعنی جج جس طریقے سے اسے انصاف دینا چاہیے تھا اس کا طریقہ ہی ٹھیک نہیں تھا. وہ پروسیس میں ہی ساری چیزیں اڑ جائیں گی, چونکہ پروسیس ہی ٹھیک سے فالو نہیں ہوا. عمران خان کے وکلا کو جرا ہی نہیں کرنے دی گئی, اس کاؤنٹر کوسچن ہی نہیں ہوا ہے, دونوں طرف سے ایک ہی ٹیم کھیلتی رہی, لہٰذا یہ معاملات بالکل ختم ہو جائیں گے. تحریک انصاف کا, عمران خان کا, ان کا واحد ایک میسج ہے, 8 فروری کو اپنے فون کی بیٹریاں فل چارج کرنی ہیں. فل چارج کرنے کے بعد کپڑے کو پہننے ڈھیلے سے تاکہ آپ لوگ آگے پیچھے ہو سکے, اور ساتھ چنے اپنے پاس رکھنے ہیں. پورا دن پولنگ سٹیشن پر بیٹھنا ہے, کچھ نہیں کرنا, جتنے کیسز بننے دیں, سزائیں ہونے دیں, جو خان کے ساتھ ہوتا ہے ہونے دیں. آپ کا کام صرف اتنا ہے کہ 8 تاریخ کو آپ نے جا کر ووٹ ڈالنا ہے. عمران خان کوئی سٹیٹمنٹ اٹھا لے, کوئی صحافی اٹھا لے, وہ صرف ایک بات کر رہا ہے کہ 8 فروری کو عوام کو کہیں گے باہر نکلے ووٹ ڈالیں. مجھے آج تک سمجھ نہیں آئی کہ عوام, پاکستانی عوام جسے 75 سالوں سے دبایا گیا ہے, جس کا استحصال ہوا ہے, جسے پولیٹیکلی بیکورڈ رکھا گیا ہے, جس کا شعور چھینا گیا ہے, جسے تعلیم چھینی گئی, جسے روٹی چھینی گئی, جسے مارا گیا, جسے ڈرایا گیا, جسے دھمکایا گیا, اس عوام پر اس خان کو اتنا یقین کیوں ہے کہ وہ اپنی زندگی داؤ پر لگا کر اس چیز پر داؤ پر لگا بیٹھا ہے کہ مجھے جناب یہ عوام کے اوپر یقین ہے, ان لوگوں پر یقین ہے. 8 فروری پاکستانی عوام کیا فیصلہ کرتی ہے وہی ساری چیزیں ڈیسائیڈ کرے گی. خیال رکھیے گا اپنا, اللہ حافظ.